जिन्नात कहाँ रहते हैं, इनकी रिहाइशगाह कहाँ है और ये क्या खाते हैं क्या पीते हैं, आज की इस वीडियो में इस पर तफसीली गुफ्तगू की जाएगी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लाम एक हकीकत है चैनल में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग खैर व आफ़ियत से होंगे, खुश और खुर्म होंगे। दुआ है अल्लाह तबारक व तआला आप तमाम की खुशियाँ अता फरमाए, आमीन। जिन्नात की रिहाइशगाह, ये अक्सर साथियों का ये सवाल आता है कि जिन्नात कहाँ रहते हैं, कहाँ इनकी रिहाइशगाह होती है। नंबर 2 कि जिन्नात क्या खाते हैं, किस चीज़ को पसंद करते हैं, उनकी मरगूब जो चीज़ है वो क्या है। आज की इस वीडियो में इन 2 सवालों के तफसीली जवाब दिए जाएंगे। सवाल नंबर 1, जिन्नात की रिहाइश क्या है। और आपको पता है कि जिन्नात मुसलमान भी हैं और जिन्नात काफिर भी हैं। याद रखिए कि बाज़ जिन्नात इंसानों के खाली मकानात, खंडरात और सहराओं को अपनी रिहाइश के लिए पसंद करते हैं। खाली मकानों के अंदर जिन्नात का बसेरा होता है। वैरान खंडरात जो मकान पड़े हैं उनके अंदर वो रहते हैं और सहराओं को अपनी रिहाइश के लिए पसंद करते हैं। लेकिन याद रखिए जो मुसलमान जिन्नात हैं वो मसाजिद के इर्द गिर्द, जो मस्जिदें हैं उनके इर्द गिर्द और बैतुल्लाह शरीफ के पड़ोस में रहने को तरजीह देते हैं। लेकिन जो काफिर जिन्नात हैं ये गंदगी के ढेर, बैतुल खला और वो जगह कि जहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी की जाती है, ऐसी जगहों को पसंद करते हैं रिहाइश के लिए। तो मालूम ये हुआ कि जो मुसलमान जिन हैं उनकी रिहाइश मस्जिद है और बैतुल्लाह शरीफ है। लेकिन जो काफिर हैं वो गंदगी के ढेर को पसंद करते हैं, बैतुल खला वाशरूम को पसंद करते हैं और ऐसी जगहों को पसंद करते हैं कि जिस पर अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी की गई हो। इसलिए नबी करीम रऊफ़ुर रहीम अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम वादियों और सहराओं में जाकर जिन्नात को कुरान पाक सुनाया करते थे। तो ये बात वाज़ेह हो गई कि वो सहराओं के अंदर और वादियों के अंदर भी जिन्नात रहते हैं। इब्न अब्बास और इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा, इन दोनों से रिवायत है कि नबी करीम रऊफ़ुर रहीम अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम का फरमान आलीशान है कि ज़मीन पर कोई घर भी ऐसा नहीं कि जिसकी छत पर जिन्नात का बसेरा ना हो। मुसलमान हो या काफिर हो, हर छत पर, हर घर के मकान की छत पर जिन्नात का बसेरा होता है। जब ऐसे घर वाले दोपहर या शाम को खाना खाने लगते हैं तो उनमें से किसी फर्द ने बग़ैर बिस्मिल्लाह के खाना शुरू कर दिया तो जिन्नात भी उसके साथ शामिल हो जाते हैं। तो मालूम ये हुआ कि हर वो बेबरकत खाना शैतान के लिए हलाल हो जाता है कि जिसकी इब्तिदा में अल्लाह तबारक व तआला का नाम ना लिया जाए। और याद रखिए कि जो जिन्नात बैतुल खला में रहना पसंद करते हैं, उसको जगह को महबूब समझते हैं, उसके दलील ये है कि नबी करीम रऊफ़ुर रहीम अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम का फरमान आलीशान है कि जब भी तुम में से कोई बैतुल खला में जाने का इरादा करे, वाशरूम में जाने का इरादा करे, तो फरमाया जिन्नात के मर्दों और औरतों से अल्लाह तबारक व तआला की पनाह मांग कर जाए, इससे नुकसान नहीं होगा। अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल खुब्सी वल खबाइस। और याद रखिए जो मुसलमान जिन्नात हैं वो खुशबू को पसंद करते हैं, पाकीज़ा जगहों को पसंद करते हैं, मस्जिद को पसंद करते हैं, बैतुल्लाह शरीफ में रहना, उसके पड़ोस में रहना उसको पसंद करते हैं। जो काफिर जिन्नात हैं वो बैतुल खला को पसंद करते हैं। और याद रखिए अब सवाल नंबर 2 ये है कि जिन्नात की ग़िज़ा क्या है, आखिर वो खाते क्या हैं। इसके अंदर आपको चंद रिवायतें मैं अर्ज़ करता हूँ, उनकी रोशनी में आपने तवज्जो करनी है। जनाब सय्यदना हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, करीम आका अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम ने सल्लम जब क़ज़ाए हाजत के लिए सहरा की तरफ जाने लगे, मेरे हुजूर क़ज़ाए हाजत के लिए जब सहरा की तरफ, वादियों की तरफ जाने लगे, आप फरमाते हैं कि मुझे हुक्म दिया कि आपके इस्तंजे के लिए 3 पत्थर जमा करूँ।
اور فرمایا کہ پتھر جمع کرنا لیکن ہڈی اور گوبر سے پرہیز کرنا، یہ ہڈیاں کھاتے ہیں، حرام ہڈیاں جو ہوں وہ کھاتے ہیں، اور جو گوبر ہے جانور کا جو بڑا پیشاب ہوتا ہے اس کو پسند کرتے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں جب میں نے سوال کیا تو نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ارشاد فرمایا یہ دونوں چیزیں جنات کا کھانا ہیں۔ معلوم یہ ہوا کہ جنات کیا کھاتے ہیں؟ ہڈیاں کھاتے ہیں اور گوبر کھاتے ہیں۔ یہاں پہ ایک بات عرض کر دوں، عاملین آپ کو اکثر یہ مشورہ دیتے ہیں کہ آپ صدقہ نکالیں، صدقہ نکالیں تو گوشت کا نکالیں، گوشت کے اندر اگر ہڈیاں زیادہ ہوں تو بہتر ہے، کیونکہ وہ آپ کو چھوڑ کر ان چیزوں کے اندر لگ جاتے ہیں، ان چیزوں کو وہ کھانے کے اندر خوش رہتے ہیں، لہذا آپ پر جو مسائل ہوتے ہیں، جو بیماری تکلیف دینے والے جنات ہوتے ہیں وہ آپ کو چھوڑ دیتے ہیں۔ دوسری روایت سنیے، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے، کریم آقا لجپال آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کا فرمان عالی شان ہے، تم دائیں ہاتھ سے کھایا کرو، سبحان اللہ، سیدھے ہاتھ سے کھایا کرو، کیونکہ بائیں ہاتھ سے شیطان کھاتا ہے۔ پھر ارشاد فرمایا کہ تم دائیں ہاتھ سے پانی پیا کرو، کیونکہ شیطان اپنے بائیں ہاتھ سے الٹے ہاتھ سے پانی پیتا ہے، تو کھانا ہے تو سیدھے ہاتھ سے، پانی پینا ہے تو سیدھے ہاتھ سے، یہ میرے حضور کی سنت مبارکہ ہے۔ تو شیطان سے بچنے کا بہترین حل کیا ہے؟ میرے حضور کی سنت کو اپنایا جائے۔ پھر کیا ارشاد فرمایا کہ الٹے ہاتھ سے کھانا شیطان کھاتا بھی ہے، الٹے ہاتھ سے شیطان پانی بھی پیتا ہے، تو معلوم یہ ہوا کہ سیدھے ہاتھ سے کام کی ابتدا یہ اللہ اس کے رسول کو محبوب ہے۔ جناب سیدنا حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، جب ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ کہیں کھانا کھانے کے لیے جاتے تو تب تک آپ کھانا شروع نہ فرماتے تو اس وقت تک ہم اپنا ہاتھ کھانے کو نہ لگاتے۔ میرے حضور ابتدا کرتے تو صحابہ کرام بھی ابتدا کرتے، جب تک حضور کھانا نہ کھاتے کوئی صحابی اپنے کھانے کے اندر ہاتھ نہ ڈالتا۔ ایک بار آپ فرماتے ہیں کہ ہم حضور کے ساتھ کھانے کے لیے گئے، جب کھانا پیش ہوا تو ہمیں یہ محسوس ہوا کہ ایک لڑکی کو کوئی دھکیل رہا ہے، ایک لڑکی کو کوئی بندہ دھکا دے کے کھانے کے اندر شامل کر رہا ہے۔ وہاں پہنچنے ہی اس نے وہاں پہنچتے ہی کھانے میں ہاتھ ڈالنے کا ارادہ کیا، لیکن میرے حضور نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ پھر فرماتے ہیں کہ ہم نے دیکھا کہ ایک دیہاتی آدمی آیا ہے، اس نے بھی وہی کام کیا جو لڑکی نے کیا، اس کھانے کے اندر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی، لیکن میرے حضور نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ اور پکڑنے کے بعد میرے حضور نے کیا فرمایا؟ شیطان وہ کھانا اپنے لیے حلال سمجھتا ہے۔ وہ لوگ اس حدیث پر غور کریں جن کے گھروں کے اندر جنات ہیں، جن کے گھروں کے اندر تکلیفوں کے اندر ہیں، میرے حضور نے کیا فرمایا کہ شیطان وہ کھانا اپنے لیے حلال سمجھتا ہے جس پر اللہ کا نام نہ لیا جائے۔ اب معلوم کیا ہوا؟ کون سا کھانا، کون سی غذا شیطان کے لیے حلال ہے؟ کھانا تو حلال ہے، بالکل حلال ہے، لیکن اس کو مزید حلال کرنے کے لیے ضروری کیا ہے؟ بسم اللہ وعلی برکت اللہ پڑھا جائے، تو وہ شیطان کے لیے حلال حرام ہو جاتا ہے اور ہم سب کے لیے وہ حلال ہو جاتا ہے۔ تو میرے حضور نے کیا فرمایا کہ شیطان وہ کھانا اپنے لیے حلال سمجھتا ہے جس پر اللہ کا نام نہ لیا جائے۔ پہلی وہ اس لڑکی کے ذریعے ہمارا کھانا اپنے لیے حلال کرنا چاہتا تھا، لیکن میں نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ شیطان نے پھر ایک دیہاتی بندے کے ذریعے اس کھانے کو اپنے لیے حلال کرنے کی کوشش کی۔ حضور فرماتے ہیں میں نے اس کا بھی ہاتھ پکڑ لیا۔ پھر فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، یقیناً شیطان کا ہاتھ ان دونوں کے ہاتھوں سمیت میرے ہاتھ میں ہے۔ اور دوسری روایت کے اندر میرے حضور نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لے کر میرے حضور نے کھانا شروع کر لیا۔ ایک بات، دوسری بات یاد رکھیے، جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، کریم آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کا فرمان ہے، جب کوئی شخص اپنے گھر میں داخل ہوتے وقت اور ہر کھانے سے پہلے اللہ کو یاد کر لے تو شیطان اپنے ساتھیوں سے کہتا ہے آج تمہارے لیے اس گھر میں نہ تو کھانا ملے گا نہ اس گھر میں رہائش کے لیے جگہ ملے گی۔
सुबहान अल्लाह, जब भी घर में दाखिल हों अल्लाह का नाम ले लें, जब भी खाना खाएंगे अल्लाह का नाम लें। आपके घर के अंदर शैतान जिन्नात दाखिल नहीं होंगे और ना ही आपके खाने के अंदर बेबरकती होगी। तो आज की वीडियो के अंदर दो सवाल थे। एक, इनकी रिहाइश क्या होती है? मुसलमान मस्जिद को, बैतुल्लाह शरीफ को पसंद करते हैं, काफिर बैतुल खला को और गंदगी के ढेर को। लेकिन ये खाते क्या हैं? खाते हैं गोबर और हड्डियां, हर वो खाना कि जिसके शुरू में अल्लाह का नाम ना लिया जाए उस खाने को पसंद करते हैं। उम्मीद करता हूं कि मेरी ये काविश आपको ज़रूर पसंद आएगी। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।